अपना केस प्रेजेंट करना चाह रही है आहिस्ता आहिस्ता आधा पौना घंटा। तो मेरा ख्याल है कि इस केस में सारे सुनने वालों को पता है कि यानी इंटरेस्ट जो है ना वो दिन ब दिन वो लूज होता जा रहा है सुनने वाले का, कि इसमें रेपिटेशन इतनी ज़्यादा हो गई है। वही गवाह हम 10-10 20-20 दफ़ा पढ़ चुके। तो उम्मीद है कि जजेस एविडेंस सारा पढ़ा जा चुका है, सरकार से उनके पॉइंट्स लें, उनसे नुक्ते लें और अपना फैसला फरमाएं। सो हम साइफर के केस में डिफेंस तो आज से 4 पेशियां कबल ही अपने आर्ग्यूमेंट्स जो है वो सारे कंप्लीट कर चुकी थी। इस वक्त सरकार अपना केस आर्ग्यू कर रही है, मगर हमने आज दिन तक देखा ही है कि सरकार अपना केस मुख्तसर और टू द पॉइंट अगर आर्ग्यू करे तो वो अच्छा तासुर आता है। मगर अगर सरकार एक केस में 4 दिन ले रही है तो इसका मतलब ये है कि सरकार से केस संभल नहीं रहा। जो अच्छा केस होता है ना वो आपको 1 2 3 आप करते हैं और आप अपने पॉइंट्स देते हैं कि ये कन्विक्शन ऐसे बनती है। तो मुझे इससे बेहतर एक्सप्रेशन नहीं मिल रहा कि सरकार सिर्फ आएं दाएं बाएं शाएं कर रही है और टाइम बाय कर रही है और ऐसी असिस्टेंस दे रही है। तासुर बस सरकार यही दे रही है कि वो चाहती है थोड़ा सा केस और लंबा हो, थोड़े से दिन और पड़े। सो थोड़ा सा लंबा क्यों हो केस, थोड़े से दिन और क्यों पड़े, मुझे समझ नहीं आ रही कि ऐसा क्यों उनकी ख्वाहिश है, उन्होंने क्या लेना है कि थोड़े से दिन उनको और मिल जाएं। देखिए ये मैं नहीं कुछ कह सकता, मगर एक चीज़ बड़ी ऑब्वियस है कि जिस तरह वो कोर्ट को असिस्ट करें, कोर्ट के कीमती टाइम को, कोर्ट का बड़ा कीमती टाइम होता है और वो भी ख़ास तौर पे 3:30 बजे जब बेंच बैठता है। देखिए मेरी बात साइफर का मैं ये कहूँगी कि 2 मिनट का रास्ता है फॉरेन ऑफिस से प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक। आज का जो केस था वो साइफर को 1 घंटा लगा है, प्रोसिक्यूशन के लॉयर ने 1 घंटा फॉरेन ऑफिस से उस साइफर को प्राइम मिनिस्टर दफ्तर पहुंचाने में। अब ये सोच लो, इन्होंने अगर ये सोचा हुआ, अब ये सोचेंगे अगले 6 तारीखें तो ये इस पे लगा देंगे कि साइफर का कागज वहां से चल के फिर किधर गया। देखिए आज ये साइफर का मैं फिर से कहूंगी कि जो हमारे ये जो इमरान खान और शाह महमूद पे केस किया था राना सनाउल्लाह ने, ये अल्लाह ताला अपना प्लान बनाता है ना, उन्होंने क्या सोच के किया था, असल में प्लान क्या निकला है कि राना सनाउल्लाह की वजह से ये केस कोर्ट के डॉक्यूमेंट्स में चला गया, ये कोर्ट्स के डॉक्यूमेंट्स में अब चला गया। ये सारों के लिए ये केस स्टडी होगा कि एक प्राइम मिनिस्टर और एक फॉरेन मिनिस्टर को जेल में डाला है। लेकिन आज तो जो जस्टिस मियां गुल हसन थे, उन्होंने तक एक बहुत ज़रूरी बात की, क्योंकि जो सबको हमें तो समझ आ रही थी, आज जज ने को भी कहना पड़ा कि ये प्राइम मिनिस्टर जवाबदेह है अपने लोगों के जिन्होंने उसको इलेक्ट किया है। अगर वो ही नहीं उनको बताएगा कि तुम्हारे वोट के खिलाफ साजिश हो रही है तो किससे बताना था लोगों को। उन्होंने तो ये अपना जुर्म वो बना दिया है, ये जो केस ने आपने उस चीज को जुर्म बना दिया जिसमें एक प्राइम मिनिस्टर ने अपनी ड्यूटी पूरी की, क्योंकि हुक्मरान इस मुल्क की अवाम है। अब अवाम को अगर प्राइम मिनिस्टर बता रहा है कि ये आपके खिलाफ, आपके वोट के खिलाफ साजिश हो रही है, तो ये कौन है ये लोग जो समझते हैं कि उनका कब्जा ज्यादा मजबूत है और जो अवाम है वो उनका हक नहीं बनता। ये तो अवाम के खिलाफ साजिश है जब आपने प्राइम मिनिस्टर को डाला जेल के अंदर। ये अवाम के खिलाफ साजिश है कि उनके नुमाइंदे को आज जेल में बैठाया हुआ है। और ये सारों के लिए केस स्टडी होना चाहिए, अवाम को भी अलर्ट होना चाहिए कि ये लोग एक फॉरेन ऑफिस का छोटा सा कागज जिस पे लिखा हुआ है आपका साइफर ना गुम जाए, एक कागज ना गुम जाए। आप सोचिए फॉरेन ऑफिस के मातहत तो अवाम नहीं है ना, फॉरेन ऑफिस अवाम के मातहत है। और जो किस तरह मातहत है, क्योंकि आप अपने लोगों को इलेक्ट करके अवाम भेजती है, अपने नुमाइंदों को, कि आप हमारे मुल्क के फैसले करो। आज नजर आ रहा है कि उसी प्राइम मिनिस्टर को आपने जेल में डाल दिया क्योंकि उसने अपने अवाम की नुमाइंदगी की। आज प्राइम मिनिस्टर इसलिए जेल में बैठा है
اس میں اپنے لوگوں کی نمائندگی کی. ہر ملک کی سیاست میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ضرور ہوتا ہے. امریکہ سپر پاور ہے. نومبر میں امریکہ میں الیکشن ہونے جا رہے. شیر افضل صاحب بھی کل کہہ رہے تھے کہ خان صاحب نے ذرا ٹچ کیا ٹرمپ کے حوالے سے. تو اگر نومبر میں ٹرمپ صاحب دوبارہ اقتدار میں آتے ہیں تو پاکستان میں حالات دیکھیں میری آپ بات کو سنیں. آپ دیکھیں مجھے بڑا افسوس ہوا آپ نے یہ سوال کیا ہے. آپ دیکھیں 24 کروڑ لوگوں کا غیرت مند ملک ہونا چاہیے جو اپنے فیصلے خود کر سکے. اور یہ کیوں ہمیں ضرورت ہے کسی کے نے آپ کے آ کے فیصلے کرنے. جس دن آپ اپنے لیے کھڑے ہو جائیں گے دنیا آپ کی عزت کرے گی. کوئی دنیا کی سپر پاور یہ نہیں کرنا چاہتی. انہوں نے سازش آپ کے ملک کے ساتھ نہیں کی. سازش ہمارے اپنے لوگ کرتے ہیں. وہ تو اپنے ملک کے مفاد میں کام کریں گے ان کے نمائندے. آپ ہم خود اپنے ملک میں سازش کرتے ہیں. اپنے ملک کا نقصان خود پہنچاتے ہیں. ٹرمپ کے آنے اور جانے سے ہمارا کیا تعلق ہے. وہ تو امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے. اور مجھے نہیں پتا مربت نے کیا کہا ہے. مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے. عمران خان اپنے ملک کی فکر کر رہے اور وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ باہر کون آتا ہے اور کون جاتا ہے. اور اگر مربت نے بات کی ہے تو یہ پھر اس نے غلط بات کی. مربت صاحب نے یہ کہا تھا کہ ابھی کیونکہ ٹرمپ صدر جو اگر بنیں گے تو بیچ میں جو یہ جو 2 سے 3 منتھ ہوتے ہیں تو امریکہ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ آزاد ہو جاتی ہے. تو اس دوران پاکستان میں کچھ چینجز جو ہے وہ ممکن ہو سکتے ہیں. دیکھیں مجھے میرے خیال میں پھر جو شیر افضل مربت ہے میرے خیال میں فارن ریلیشن پی ٹی آئی کی کمیٹی کا ہیڈ ہوگا شاید. ہمیں بھی سمجھ نہیں آ رہی کیا کام بنتا ہے. میں تو ان کا کام ہی نہیں بنتا فارن پالیسی کے اوپر پہنچ جائیں. آپ اپنے ملک کی فکر کریں. آپ شیر افضل مربت کو فکر کرنی چاہیے کہ جا کر لوگوں کے ریلیز کو کنڈکٹ کریں جو ان کا اسکل سیٹ ہے. اور عمران خان یہ بات نہیں کریں گے. عمران خان یہ بات کبھی بھی نہیں کریں گے. آپ نے کبھی سنا عمران خان کے منہ سے وہ کہتے ہوئے کہ امریکہ کی فارن پالیسی سے ہمیں کوئی لیکن فرق میڈم پڑے یہ گا. حقیقت ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ رکھتے ہیں پی ٹی آئی کے میری بارے بات سنیں کوئی سافٹ کارنر نہیں ہوتا. ان کے اپنے ملک کی پالیسیز ہیں. ہمیں اپنے ملک کی پالیسیز کی فکر کرنا چاہیے. گزشتہ روز آپ لوگوں کا دھرنا اسٹارٹ ہوا ہے جو سوابی انٹرچینج کے پاس ہے. آپ بھی اس کو وزٹ کر چکی ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت کو آپ عملی طور پہ جانچ کی شکل اختیار کر لینی چاہیے؟ دیکھیں یہ ہمارے زبان پاک کے عمران کے ساتھ سیکیورٹی عمران خان کے ساتھ سیکیورٹی میں بھی تھے. اور ان بچوں نے اگر بیٹھنے کا فیصلہ کیا تو ہم ان کا دل ہے عمران خان کے ساتھ اور وہ تکلیف میں ہے اور وہ کرنا چاہ رہے ہیں اور ہم اس کے ساتھ. ہم نے کہا اگر آپ بیٹھے ہو. انہوں نے ہمیں بھی بلایا کہ آپ آئیں. بالکل سپورٹ کریں گے. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.